अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मैं नवाबज़ादा सरदार अहमद मुश्तबा रिंद, चीफ़ ऑफ रॉयल तुमन रिंद, रॉयल फैमिली ऑफ रियासत बहावलपुर आपसे मुखातिब हूँ। मौजूदा मुल्की हालात को मद्देनज़र रखते हुए अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के अवाम से कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान बनाने में मेरे ख़ानदान का बहुत अहम रोल रहा है, जिसकी वजह से कायद-ए-आज़म ने मेरे मामू नवाब सर सादिक मोहम्मद ख़ान अब्बासी ख़ामिस फरमारवाए ममलकत खुदादाद बहावलपुर को मुहसिन पाकिस्तान का खिताब से भी नवाजा। और क्योंकि रियासत बहावलपुर एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार रियासत थी, जिसने सबसे पहले पाकिस्तान के साथ इहलाक किया और अपना सब कुछ पाकिस्तान पे कुर्बान किया, पाकिस्तान को दे दिया। अपनी फ़ौज, अपना बैंक, अपनी करेंसी, जो कि पाकिस्तान की पहली करेंसी जब छापने की ज़रूरत महसूस हुई तो यूरोपियन यूनियन को उसकी गारंटी भी रियासत बहावलपुर ने दी और हमने उस वक्त कई मन सोना गारंटी के तौर पे यूरोपियन यूनियन के हवाले किया। तब जाके पाकिस्तान को करेंसी छापने की इजाज़त मिली। क्योंकि उस वक्त हमारी रियासत बहावलपुर जितनी भी रियासतें थी, उस वक्त मुसलमानों की सबसे बड़ी रियासत हैदराबाद दक्कन थी, दूसरे नंबर पे रियासत बहावलपुर थी और फ़ाइनेंस में भी खुशहाल और अमीर तरीन रियासत हैदराबाद दक्कन के बाद दूसरे नंबर पे रियासत बहावलपुर का नाम आता था। तो इतना कुछ देने के बावजूद हमें रियासत बहावलपुर मौजूदा जो है, जो कि एक अमीर तरीन रियासत होती थी, अभी वो पसमानदा तरीन रियासत बन चुकी है। ये इलाका जिसमें अब भी इसके चोलिस्तान के इलाके में जानवर और इंसान टोबों पे एक ही जगह पे पानी पीते हैं। जहाँ से जानवर पानी पीते हैं, वहाँ इंसान भी पानी पीते हैं। जितनी भी हुकूमतें आईं, उन्होंने बहावलपुर के साथ हमेशा सुतेली माँ जैसा सलूक किया। अब इन हालात में हमें मजबूर कर दिया गया है कि हम मैदान अमल में आएं, क्योंकि कोई भी ख़ानदान या कोई शख्स जब किसी को अपना सब कुछ दे देता है, अपनी ज़मीन, अपनी धन दौलत उस पर कुर्बान कर देता है और वही चीज़ फिर वो अपने आँखों के सामने उसे बर्बाद होता हुआ जब देखता है तो इंतहाई दुख महसूस होता है। तो इस सिलसिले में हम इंशाअल्लाह अगर मुल्क में इंतखाबात होते हैं तो हमारे कुछ भाई, कुछ साथी इंशाअल्लाह इन इंतखाबात का हिस्सा बनेंगे। इस वक्त मैं बात करूंगा नेशनल असम्बली के हल्के NA 57 की, जहां पे मेरा प्यारा भाई सरदार मोहसिन अब्बासी इस इंतखाबात में हिस्सा ले रहा है। इंशाअल्लाह रियासत बहावलपुर की तरफ से, रॉयल फैमिली की तरफ से मैं सरदार मोहसिन अब्बासी की भरपूर हमायत करता हूँ, क्योंकि सरदार मोहसिन अब्बासी की फ़ैमिली से हमारे ताल्लुकात निस सदी पे मुहित हैं। सरदार मोहसिन अब्बासी के दादा और मेरे वालिद साहब मरहूम, जो उस वक्त नवाब ऑफ बहावलपुर के ADC भी थे, कायद-ए-आज़म को जब नया पाकिस्तान नया बना था तो
ہمارے پاس پاکستان کے پاس ملازمین کو تنخواہیں دینے کا بجٹ بھی نہیں تھا، تو میرے ماموں نواب سر صادق محمد خان عباسی خامس نے تنخواہوں کے لیے تنخواہوں کی مد میں کافی رقم پاکستان کو دی، اور اس کا جو چیک دینے کے لیے میرے والد مرحوم اور سردار محسن عباسی کے دادا، یہ دو آفیسر اکٹھے گئے تھے قائد اعظم کو جا کے وہ چیک دیا گیا ریاست کی طرف سے، نواب بہاولپور کی طرف سے۔ تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دینے والا ہاتھ کبھی بھی نہیں مانگتا۔ ہماری ریاست کی ریاستی زبان کی ایک مثال ہے کہ شین بھوک مرے درب نہ چرے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیر جتنا بھی بھوکا ہو جائے گا وہ گھاس نہیں کھائے گا، اس نے ہمیشہ گوشت ہی کھانا ہے۔ تو اب اس حالات میں، ان حالات میں، موجودہ حالات میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنے ان لوگوں کو سامنے لے کے آئیں گے، ان خاندان کے بچوں کو سامنے لے کے آئیں گے جنہوں نے پاکستان بنانے میں اہم رول ادا کیا، قائد اعظم کا ساتھ دیا اور اس ملک کو بنایا، اس پیارے وطن کو بنایا۔ سردار محسن عباسی ایک گراس روٹ لیول کا لیڈر ہے، اور اس کی کامیابی آپ کی کامیابی ہے۔ اس لیے میں راولپنڈی کے حلقہ N57 کے عوام کو گزارش کرتا ہوں کہ وہ سردار محسن عباسی کو کامیاب کرائیں۔ وہ ایک گراس روٹ لیول کا لیڈر ہے، ایک عام آدمیوں میں اس نے ایک ورکر کی حیثیت سے کام کیا ہے۔ وہ سب سمجھتا ہے کہ آگے ہم نے ملک کی بھاگ دوڑ کس طرح سنبھالنی ہے، کیا کرنا ہے۔ تو میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ میرا پیغام آپ سن رہے ہیں۔ میں آپ سب سے دعا کروں گا کہ آپ بھی پاکستان کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے وطن کو، ہمارے پاکستان کو قیامت تک قائم و دائم رکھے۔ ہماری پاک فوج جو کہ جس کی ہی وجہ سے اب تک ہم پاکستان قائم و دائم ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے سب ملنے والوں کو، آپ کے تمام اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔